जामिया सिद्दीकिया की दपा कुरान अज़ीम शान जो खत्मुना बतूल मुबारक शान जामिया सिद्दीकिया की दपा कुरान अज़ीम शान जो खत्मुना बतूल मुबारक शान मोहम्मद जुनैद कुरान मोहम्मद जुनैद कुरान ओ लुकमान बिलमेहरान ओ लुकमान बिलमेहरान हुज़ैफा हुमा अब्दुर्रहमान हुज़ैफा हुमा अब्दुर्रहमान जामिया सिद्दीकिया चमकनी शरीफ की द खत्म बुखारी और द दस्तरबंदी यो पुरूह और पुनूरा प्रोग्राम मुनक्किद शो। दे प्रोग्राम मशर मेहमान शेखुल कुरान वल हदीस अल्लामा सैयद हुसैन अली शाह और मुफ्ती सैयद रशीद अहमद साहब। पदे प्रोग्राम की द उलमा मशाइख और सियासी रहनुमाओं सरा आम खल्क को पयोलवी तादाद की शिरकत करे हो। मौलाना अब्दुल मतीन साहेब रागरे मिलमनोता पखेर रागे हुए और द मदरसे कारकर्दगी द अवामो मखता के खोदा। तदे मौका द मदरसे तालिबानों नाख्वानी तिलावत और तकरीना उकल और हाजिरीन ने दाद वाखिस्तो। तदे मौका शेखुल कुरान वल हदीस अल्लामा सैयद हुसैन अली शाह साहेब खत्म बुखारी ओको मुकर्रिरों कामयाब शिव उलमाओं हाफिजानों और तालिबानों ता मुबारकबादी वर्को और कुरान पाक और फजीलत बांधी रणा वाचवला। पदे मौका द उलमाओं दस्तरबंदी हुआ और मिलमनों पर फारिग शिवी हाफिजानों और तालिबानों की इनामात तकसीम करल। बस दा खुदा अब्दुल मतीन से फैज़ दे अल्लाह ताला दे दा फैज़ जारी साथी और ढेर खुशहाल शुमा खास कर दा माशुमान बच्ची ची कुम दी दा ज़मन द दिन बोझगले दे दा दिन बोझगले चे नवे राउटू कीगी दागे ब्या हिफाजत उशी अल्लाह ताला गी लबिया वदा वर्कई अल्लाह ताला दे टोल आलिमान के अल्लाह ताला दे अब्दुल मतीन साहब ला दराज जिंदगी वर्की द दिन द खिदमत द पारा और जमीन सास और दुआगानो द बरोज पार दिलदा मौलाना अब्दुल मतीन से मदरसा के दस्तारबंदी के हम हाजिर हुआ माशाअल्लाह दिन खिदमत माशुमान तिलावतुरा तकरीरना नातुरा खल्क मिले मदरसे सरा के मौलाना अब्दुल मतीन से खल्क से मिले हर सुमकत दुआ दाती शोम दरंग अल्लाह ताला द खल्क मिला मौलाना अब्दुल मतीन से सरा कायम द अल्हम्दुलिल्लाह नन जामिया सिद्दीकिया चमकनी शरीफ महल्ला हफीज़ाबाद क्वार्टर नंबर 2 के द हुफ़ाज़ किराम द दौर हदीस द तालिबान और तालिबातों और द नाज़री द तालिबानों और द तालिबातों बखेश्ता तरीक़ा बांधे द हिफ़्ज़ ख़त्म शरीफ उशो द कुरान मजीद ख़त्म उशो द दौर हदीस के द बुखारी शरीफ ख़त्म उशो। कसीर तादाद के द इलाके खल्को शिरकतों को द अवाम न अलावा खवास व ख़ास खल्को चागी के दानिशवर वकला डॉक्टरान साहिबान साबिका मेंबरान साहिबान अगई से कम खुलूस सर व मिन सर शिरकतों को साबिका जजान साहिबान अगई से कम शिरकतों को ज़द टोल पड़े इखलास व मिन सर शुक्रिया अदा को नंद मसरूफियात पर रोज़ बांधे दुमरा कसीर तादाद के खवास व आवाम रातल यकीनन दादा अल्लाह मेहरबानी हुआ और द जामिया सिद्दीकी खुशबख्ती व तालिबान सदा के मुक़्तदर उलमा और सुलहा आई पर के शामिल शुल कम हज़रत मौलाना साहब शेखुल हदीस साहब हज़रत मौलाना सैयद हुसैन अली शाह साहब शेखुल हदीस वल कुरान चागद हज़रत मौलाना हमदुल्ला जान साहब दड़ा गई दागी ख़ास शागिर्दो आई राग देर सादा और खिस्ता अंदाज का गई द हदीस शरीफ और द बुखारी शरीफ शरहा इख्तिताम तो रसोला अल्लाह पाक दे
ټولو نه ښایسته بدلې ورکړي کوم ملګري چې شامل شول بالخصوص خالد وقار صاحب او دا احسان الله ناظم صاحب او ډاکټر ضیاء الله صاحب او دغه رنګې شیراز جج صاحب او داسې نور روح الامین سابق جج هغې ټولو د خپلې مینې اظهار وکړو او راغلي او زه به د چا نوم اخلم د ټولو د الله پاک قدر وکړي الله دې وله ښایسته عوضونه ورکړي ټولو ښایسته مینې سره شرکت وکړو او د کلي د محلت د عوامو چې هغې کوم خلوص او مینه وکړه الله دې اجر ورکړي د دې سره فضل امین ناظم صاحب او نور ملګري ټولو ښایسته محبت سره شرکت وکړو الله یې ټول خوشحاله کړي جامع صدیقی چمکنی کې دستاربندی دا او بخاری شریف ختم دی دې سلسله کې د مشران راغلي دي علماء کرام راغلي دي تمام محترمو دا بهترین محفل دی دغه جید علماء کرام شریک دي او دې تاسو ته پیغام ورکړي په دین کې دا د خوشحالي په د حضور پاک صلی الله علیه وسلم په باندې د الله تعالی په مطابق تیر موږ د واقع دا راځي موږ خپل بچو له قرآن او حدیث درس ورکو دا جامع صدیقیه چمکنی چې نن کوم خدمات انجام کوي دا زموږ بچو ته مسلمانانو بچو ته مسلمانۍ طریقې ښیي د قرآن اشنا کوي د حدیث اشنا کوي نو چې دې سم ساينه وګوري او ما ټول ته درخواست چې تاسو خپل بچي مدرسو ته ولېږئ خپل بچي عالمان کې خپل بچي قرآن او حدیث نه خبر کوي دې سره به زموږ دنیا او آخرت دواړه ښایسته کېږي او موږ خوشحاله زموږ بچي به خوشحاله زموږ ژوند به ښه تېرېږي الحمدلله زما طرف نه لاسونه ماشومانو ته حفظ وکړو چې ناظره وکړه چې علم وکړو د هغوی د ټولو ډېر مبارک وي او د دې برکات یې الله زموږ په دې کلي باندې او موږ ټول باندې عالم اسلام باندې د دې برکات کېږي او د ټولو د مبارکي او الله د ټولو له توفیق ورکړي چې خپل بچي د دین طرف ته مایله کړي او الله د ټولو له اجر ورکړي زه ټولو کې پیله خدای کوم زموږ شیرین ماشومان حافظان شو او علما چې معلمان شو او ټولو ته مبارکي ورکوم چې د جامع صدیقیه نه شیرین فارغ شول او هغې نه پس چې زه دا پیغام ورکول غواړم چې یقینا دا ډېر د قسمت او ډېر د خوشحالۍ خبره وي چې د چا بچی حافظ شي د دې بدل الله پاک په دنیا کې هم ورکوي په اخره کې د ملک کوم د ترقۍ لپاره خصوصي دعا اوسته شو نعمت سوان چمکني ټي وي چمکني